तमाम सुनने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कुरान स्टडी सूरा यूसुफ, ये 12वीं सूरा है और इसकी आयत नंबर 99 से इंशाअल्लाह हम शुरू करेंगे। ये सूरत की तकरीबन इख्तिताम के करीब की आयत हैं। पिछले कई हफ्तों से हम लोग ये सूरा पढ़ रही हैं और सब बहन भाइयों ने इसके ऊपर गौर व फिक्र किया कि अल्लाह ताला ने कहा कि इसमें से अल्लाह ताला की हर आयत में हमारे लिए, हर सूरत में हमारे लिए बहुत कुछ सीखने को है। और इसमें भी अल्लाह ताला ने कहा है कि बहुत से सबक हैं। सब ने जो कुछ हमें अल्लाह ताला की मेहरबानी से वो सबक जो समझ आए वो हमने आप सब लोगों के साथ शेयर किए और ख़ुद भी उनको समझा अल्लाह ताला की मेहरबानी से। तो आज मैं इंशाल्लाह आयत नंबर 99 से शुरू करूँगी। इंग्लिश में पढ़ूँगी और फिर उसका उर्दू में तर्जुमा मैं उसको पढ़ूँगी इंशाल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। In Egypt, when they entered Joseph's quarters, he embraced his parents, saying, "Welcome to Egypt. God willing, you will be safe here." मिस्र में जब वो यूसुफ की रिहाइशगाह में दाखिल हुए तो उसने अपने वालिदैन को गले लगाते हुए कहा, मिस्र में खुशामदीद, इंशाअल्लाह आप यहाँ महफूज रहेंगे। मैं अगली आयत भी पढ़ लेती हूँ। He raised his parents upon the throne. They fell prostrate before him. He said, "O my father, this is the fulfillment of my old dream. My Lord has made it come true. He has blessed me, delivered me from the prison, and brought you from the desert, after the devil had driven a wedge between me and my brothers. My Lord is most kind towards whomever he wills. He is the knower, the most wise." तो यहाँ पर जब यूसुफ ने अपने भाइयों को बता दिया, ये उसके बाद की सूरत हाल है, और जब उसने अपने भाइयों से कहा कि जाओ सारी फैमिली को लेकर यहाँ मिस्र में आ जाओ, तो ये उस वक्त का यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला हमें बता रही हैं कि जब वो यूसुफ की रिहाइशगाह में दाखिल हुए तो यूसुफ ने अपने वालिदैन को गले लगाया और उनको मिस्र में खुशामदीद किया, वेलकम किया उनको और कहा कि इंशाअल्लाह आप यहाँ महफूज रहेंगे। उसने इस तरह बगैर किसी यानी अपनी बुनियाद पर उसने नहीं कहा कि मेरे पास कोई स्टेटस है या इस वक्त मेरे पास कोई पोजीशन है और अब आप मेरी वजह से यहाँ पर महफूज रहेंगे। नहीं, उसने उसमें अल्लाह ताला का नाम लिया कि इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला की मर्जी होगी तो अल्लाह ताला के हुक्म से आप यहाँ महफूज रहेंगे। तो ये एक जब कोई इंसान अल्लाह ताला पर यकीन रखता है और अपनी ज़िंदगी उनके अहकामात के मुताबिक गुजारता है तो आपको फिर अ, अल्लाह ताला की मेहरबानी से देखने को मिलता है कि उस इंसान के किरदार में, उसकी गुफ्तगू में किस तरीके से वो लोगों के साथ सलूक करता है। हर चीज़ में आपको देखने को मिलेगा कि ये इंसान
वाकई अल्लाह सुब्हाना ताला को अपना रब और मालिक मानता है। ये वाकई अल्लाह ताला का एक अतात गुजार सर्वेंट है। तो यहाँ पर यूसुफ ने अ, बगैर किसी किस्म की गलती के, यानी जो लोग अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं उनकी गुफ्तगू का तरीका ही बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। वो हर चीज़ में अल्लाह ताला को, हर काम में, हर खुशी में, हर तकलीफ में, हर अच्छी या बुरी खबर लेने और देने में वो अल्लाह ताला को याद रखते हैं। तो अगली आयत जो कि 100वीं आयत है 100, उसने अपने वालिदैन को तख्त पर बिठाया, वो उसके आगे सजदा रेज हो गए। उसने कहा, है मेरे वालिद, ये मेरे पुरानी ख्वाब की तकमील है। मेरे रब ने उसे सच कर दिखाया। उसने मुझ पर रहमत की, मुझे कैद से निजात दिलाई और तुम्हें सहरा से ले आया, इसके बाद कि शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी। मेरा रब जिस पर चाहे उस पर इंतहाई मेहरबान होता है, वो जानने वाला, इंतहाई हिकमत वाला है। तो अपने वालिदैन को जब उसने खुशामदीद किया, उसके बाद उनको तख्त पर बिठाया, और जो उसने ख्वाब इतने साल पहले, जब अभी वो बच्चा था, छोटा बच्चा था, उसने देखा था और अपने वालिद से उस ख्वाब का जिक्र किया था, तो वो दिन भी आ गया कि जब उसके उस ख्वाब की तकमील जो थी वो उसने देखी, और उसके बाप ने भी देखी कि जब उसके दोनों वालिदैन उसके सामने सजदा रेज हुए। और उस वक्त यूसुफ ने इस चीज़ को, अल्लाह ताला की उस रहमत को उसने पहचाना और उसका जिक्र किया कि ये उसके पुराने ख्वाब की तकमील हुई है। और अल्लाह ताला ने जो उसे ख्वाब दिखाया था, अल्लाह ताला ने उस ख्वाब को सच कर दिखाया है। और उसने मज़ीद यहाँ पर अल्लाह ताला के एहसानात जो हैं ना, उनका जिक्र किया, उनको रिकग्नाइज किया। और उसने इस चीज़ का कि अल्लाह ताला ने उस पर रहमत की है कि वो कैद में था, वहाँ से अल्लाह ताला ने उसको निजात दिलाई। फिर उसने अपने वालिदैन के ऊपर जो रहमत थी उसको रिकग्नाइज किया और कहा कि तुम लोग सहरा में थे, जहाँ पे शदीद गर्मी, पानी की किल्लत, साए की किल्लत, के वहाँ पे दरख्त भी मुश्किल से पैदा होते हैं, और उस जगह से अल्लाह सुब्हाना ताला तुम्हें यहाँ इजिप्ट में ले आए हैं। और उसके बाद तीसरा पॉइंट के शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी, और अल्लाह ताला ने उस फूट को, उस वेज को जो शैतान ने उनके दरमियान क्रिएट की थी, उसके बावजूद उसने रिकग्नाइज किया कि आज उसके माँ बाप और उसके सारे भाई बिमा अपनी आल और औलाद के वहाँ पर मौजूद हैं। और उसने मुसलसल इस सारी गुफ्तगू में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की अजमत को, अल्लाह ताला की रहमतों को उसने ना सिर्फ के रिकग्नाइज किया, पहचाना, बल्कि उसने उसका इजहार अपने ज़बान से किया। और उसने कहा कि मेरा रब जिस पर चाहे उस पर इंतहाई मेहरबान होता है, वो जानने वाला, इंतहाई हिकमत वाला है। और यहाँ पर उसने अल्लाह ताला के एट्रीब्यूट्स हैं ये सारे, कि अल्लाह ताला हर चीज़ का इल्म रखने वाले हैं, और बेशक अल्लाह ताला से ज़्यादा वाइज, ज़्यादा हिकमत वाला और कोई हो ही नहीं सकता। तो थ्रू आउट वो अपनी इस गुफ्तगू में उसने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की। उसने कहीं पर भी
اپنی بڑائی کو نہیں بیان کیا اس نے، کسی جگہ پر بھی آ، اپنے بھائیوں کے اوپر کوئی الزام یا آ، کسی قسم کا گلٹ دینے کی اس نے کوشش نہیں کی. اور جیسے کہ پچھلی آیت میں لاسٹ ٹائم جب پڑھا تھا سسٹر نے کہ اس نے اپنے بھائیوں کو رائٹ اوے اس نے معاف کر دیا. اور یہ انسان کو بتاتی ہے کہ اس آدمی کے اندر کتنی عاجزی ہے اور کس قدر یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات جو ہیں ان کی پیروی کرتا ہے. جن تکلیفوں سے بھی وہ گزرا، جس طریقے سے اس کے بھائیوں نے اسے جب تک وہ ان کے درمیان تھا چھوٹا اسے ٹریٹ کیا، نہ صرف یہ کہ اتنے سالوں کے بعد بھی انہوں نے اس کے اوپر الزام لگایا کہ اگر یہ چور ہے تو اس کا بھائی بھی چور ہے، جو کہ بالکل بہتان تھا اور جھوٹ تھا. تو اس سب کے باوجود اس نے بالکل دیر نہیں لگائی ان کو معاف کرنے میں. اور اس کے بعد حالانکہ وہ اس وقت بہت بڑی پوزیشن پر تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے کہہ لیں بادشاہت عطا فرمائی، وہ اس پوزیشن پر تھا، لیکن اس کے باوجود اس نے یہ نہیں کیا کہ صرف اپنے ماں باپ کو رکھ لے اور ان بھائیوں کو نکال دے. نہیں، اس نے ان سب کو معاف کر کے اس کے بعد اس نے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو گننا شروع کیا کہ کیا کیا اللہ تعالیٰ نے اس پر اور اس کے خاندان کے اوپر رحمتیں کی ہیں. اور اگلی آیت ہے 101. انشاءاللہ میں انگلش میں پڑھوں گی اور پھر اردو میں ترجمہ کروں گی. My Lord, you have given me kingship and taught me the interpretation of dreams, initiator of the heavens and the earth. You are my Lord and Master in this life and in the hereafter. Let me die as a submitter and count me with the righteous. اور جیسے وہ اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو یاد کر رہا تھا، اس کے بعد اس قدر خوبصورت دعا جو اس نے اللہ تعالیٰ سے کی، اور اس نے کہا کہ میرے رب، آپ نے مجھے بادشاہت عطا کی اور مجھے خوابوں کی تعبیر سکھائی. آسمانوں اور زمین کا آغاز کرنے والے، اس دنیا اور آخرت میں آپ ہی میرے رب اور مالک ہیں. مجھے فرما بردار کی حیثیت سے موت عطا کریں اور مجھے نیک لوگوں میں شمار کریں. سبحان اللہ. اس نے کہیں پر بھی اس چیز کی بڑائی نہیں کی کہ میں کوئی بہت زیادہ ذہین تھا اور میں نے کوئی بہت زیادہ مشقت کی اور بڑی محنت کی اور بڑی چالاکی اور ہوشیاری سے مجھے بادشاہت جو ہے وہ مجھے مل گئی. اس نے ایک ایک چیز کا کریڈٹ صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیا، اور اس نے کہا کہ میرے رب آپ ہیں، اور آپ ہیں جنہوں نے مجھے بادشاہت بھی عطا کی. اور جو کچھ میں جانتا ہوں، چاہے وہ خوابوں کی تعبیر ہے یا جو بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو علم دیا، وہ سب اس نے اس چیز کو کا اظہار کیا کہ یہ سب میرے مالک آپ نے مجھے عطا فرمایا ہے. اور اس کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہے ہیں، ان کے ایٹریبیوٹس، کہ آسمانوں اور زمین کا آغاز کرنے والے، سبحان اللہ، ہر چیز کا آغاز کرنے والے جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ آپ ہی میرے رب اور میرے مالک ہیں، نہ صرف اس دنیا میں، آخرت میں بھی. اور یہ بہت بڑی پروکلیمیشن ہے، یہ ایک اعلان یا یہ ایک ایکسیپٹنس جو ہے کہ آپ اپنے آپ کو صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں. جو کچھ آپ کی زندگی میں اچھا ہو رہا ہے اس سب کا کریڈٹ آپ صرف اللہ تعالیٰ کو دیں. اور
جو چیز آپ کے ساتھ اگر بری بھی ہو رہی ہے تو اس میں بھی آپ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ سے رجوع کریں، اور اس کے بعد وہ اللہ تعالیٰ سے کیا دعا مانگ رہا ہے کہ یا اللہ مجھے ایک فرما بردار کی حیثیت سے موت عطا کرے، اس سے بڑی کامیابی اور کوئی ہے ہی نہیں، اور مجھے نیک لوگوں میں شمار کریں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یقینا۔ تو یہاں پر ماشاءاللہ دیکھیں کیا سبق ملتا ہے کہ اگر جب کوئی بھی انسان اس کہانی کو یا اس ہسٹری کو ہم پڑھیں کہ ایک چھوٹے بچے کے ساتھ اس کے بھائیوں نے کتنا ظلم اور کتنی زیادتی کی اس کے ساتھ، اور یہ جو سب سے بڑا سبق مجھے اس میں نظر آتا ہے کہ وہ صبر ہے۔ بظاہر اگر آپ دیکھیں تو اس وقت جو کچھ اس کے بھائیوں نے یوسف کے ساتھ کیا وہ بڑا ڈیزاسٹرس تھا، اس میں مطلب ایک بچے کی نفسیات ہم کہہ لیں، اس کے جذبات، اس کی ہر چیز، چھوٹا بچہ اس کو اس کے باپ سے بھی علیحدہ کر دیا، اکیلا اس کو کر دیا کہ کوئی اس کا وہ نہیں۔ لیکن ہمیں یہ چیز سیکھنے کو ملتی ہے کہ there is a reason behind every disaster، کہ جو بھی تکلیف ہمارے اوپر آتی ہے اگر ہم صبر کریں اور اگر ہم اپنے دماغ کو، اپنی آنکھوں کو کھول کر رکھیں تو ایونچولی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر چیز کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ اور اصل بات جو ہے کہ اس طرح کی سچویشنز میں اگر آپ اپنا بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ پر رکھیں تو یقیناً پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو ان دا فیوچر اس کی ریزن بھی آپ کو ایکسپلین کرتے ہیں، جس طرح یوسف کی تھی کہ یہ سب کچھ اس کے لیے ہونا تھا۔ بظاہر اس میں بڑی تکلیف تھی یعقوب کے لیے بھی اور یوسف کے لیے بھی اس وقت، اور وہ بڑی آزمائشوں سے گزرا، دونوں باپ اور بیٹا آزمائشوں سے گزرے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کا ایک پلان ہر انسان کے لیے، یہ صرف یوسف کے لیے نہیں ہے یہ پلان، بلکہ ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کا پلان ہے، اور وہ انتہائی غفور الرحیم، انتہائی مہربان ہیں۔ اور جب اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، یقین کرتے ہیں، وہ چاہے اچھی سچویشن ہے یا کوئی بری سچویشن ہے، دونوں میں وہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں۔ یہ ان کی نشانی ہے ایمان والوں کی۔ یہ نہیں کہ وہ اچھی سچویشن میں بوسٹ فل ہو گئے، جیسے آپ یوسف کو دیکھیں، اس کے لیے اب سچویشن اچھی تھی اور اس نے اس چیز کو تسلیم کیا کہ آپ نے مجھے بادشاہت عطا کی، جو بھی اس کو کامیابی ملی اس تمام کامیابی کا جو کہہ لیں کہ کریڈٹ، وہ سب کا سب اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیا۔ اس نے کہیں پر بھی یہ نہیں کہا کہ یہ کوئی میری چالاکی اور ہوشیاری سے مجھے ملا یا میرے صبر کی وجہ سے مجھے ملا، نہیں، سب کچھ اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ملا، یہاں تک کہ اس کی فیملی اس کے پاس ریسٹور ہو گئی، وہ سب ملٹی پلائی ہو کے اس کے پاس وہاں پر آ گئے۔ یہ سب اس کے رب کی اس کے اوپر مہربانی تھی، اور اس نے اس چیز کو بالکل دماغ میں، ذہن میں رکھا، کیونکہ جیسے ہی جب ہم کسی کامیابی کا کریڈٹ اپنے آپ کو دے دیتے ہیں یا کسی اور کو دے دیتے ہیں، اس وقت ہم سے سب سے بڑا شرک ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ سب کچھ جو ہمارے پاس آ رہا ہے وہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے۔ کچھ بھی برا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، یقیناً اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، یقیناً اس میں لرن کرنے کے لیے ہمارے لیے لیسن ہے،
اور یقیناً اللہ تعالیٰ کی بات جو ہے، جو انہوں نے ہمیں قرآن میں کہا کہ کچھ بھی اچھا جب تمہارے ساتھ، میں پیرافریزنگ کر رہی ہوں، کہ تمہارے ساتھ اچھا ہوتا ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور جو کچھ بھی برا تمہارے ساتھ ہوتا ہے وہ تمہارے اپنے عملوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اور یہ بالکل حق اور سچ ہے جو بات اللہ تعالیٰ نے کہی ہے۔ اور اس وقت ہمیں ریفلیکٹ کرنے کا، غور و فکر کرنے کا موقع ملتا ہے جب کوئی ایڈورسٹی ہمارے اوپر آتی ہے، کوئی مشکل وقت آتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے، اور یہ ان کے سکھانے کا اور سمجھانے کا ایک طریقہ ہے ہمارے لیے۔ اور یقیناً ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہے اس کے پیچھے، اور صرف ایک بات نہیں ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے اور یہ اس کا کانسیکوینسز ہیں، بلکہ اس کے پیچھے اور بھی بہت ساری ریزنز ہیں، بہت ساری اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے جو شاید ہمیں سمجھ نہیں آتی، لیکن بعد میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے تفصیل سے ہمیں ایکسپلین کرتے تھے۔ اور وقت کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا اس وقت جو ہوا، تو اگر وہ ایسا نہ ہوتا تو آج صورتحال کچھ اور ہوتی۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کے احسانات اور مہربانیاں ہیں ہم انسانوں کے اوپر۔ آیت نمبر 102 ہے، یہ ماضی کی خبریں ہیں جو ہم تم پر ظاہر کر، سوری میں پہلے انگلش میں پڑھوں گی۔ This is news from the past that we reveal to you. You were not present when they made their unanimous decision to throw Joseph in the well as they conspired together. یہ ماضی کی خبریں ہیں جو ہم تم پر ظاہر کرتے ہیں، تم اس وقت موجود نہیں تھے جب انہوں نے متفقہ فیصلہ کیا یوسف کو کنویں میں ڈالنے کا، جب انہوں نے مل کر سازش کی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس صورت کے اندر یہ سب نیوز جو کہ موسٹ ایکوریٹ ہسٹری ہے، سب سے سچی اور صحیح ہسٹری اگر ہم کہہ لیں تو یہ قرآن کے اندر موجود ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختلف انبیاء کی دی ہیں۔ اور سورہ یوسف میں یہ واحد نبی ہیں جن کی بچپن سے لے کر کہہ لیں کہ ان کی مڈل ایج تک، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اختتام کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کا اینڈ نہیں بتایا یوسف کا، لیکن یعقوب کا بتایا کہ جب وہ اپنے ڈیتھ بیڈ پر تھا تو اس نے اپنے بچوں سے کیا کہا۔ تو یہاں پہ یوسف کی یہ زندگی کے جو ہائی لائٹس تھے اللہ تعالیٰ نے وہ تفصیل کے ساتھ ہمیں یہاں پر بتائے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اتنی ہے کہ یہاں پر جو کچھ یوسف نے اپنے ذہن میں سوچا اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ریویل کیا، جو کچھ اس کے بھائیوں نے اپنے دل میں سوچا اور اپنے دماغ میں پلان بنایا ہوا تھا، جو بظاہر ان کے باپ کو بھی پتہ نہیں تھا، وہ سب اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا۔ اللہ تعالیٰ اس سے باخبر تھے، اور جو کچھ انسان کر رہا ہے، چاہے وہ سازش بنا رہا ہے، چاہے وہ کسی اور قسم کی اسکیمنگ کر رہا ہے، چاہے وہ کوئی رائچس بات سوچ رہا ہے، نیک بات سوچ رہا ہے، نیکی کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہے، یا وہ لوگوں کو نیکی کی تلقین کر رہا ہے، چاہے کوئی شرک کر رہا ہے اور اس شرک کو پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کی ہر چیز سے پوری طرح باخبر ہے۔ آگے چلیں، کچھ میں تھوڑا سا اور پڑھ لیتی ہوں۔ آیت نمبر 103، The majority of people do not believe. Most people, no matter what you do, will not believe. آیت نمبر 104، You are not asking them for any money. You simply deliver this reminder for all the people.
105 So many proofs in the heavens and the earth are given to them, but they pass by them heedlessly. So आयत नंबर 103 जो है, मैं इसका उर्दू तर्जमा पढ़ूंगी और 105 तक इंशाल्लाह। अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। ज़्यादातर लोग चाहे तुम कुछ भी कर लो ईमान नहीं लाएंगे। 104 तुम उनसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहे, तुम बस तमाम लोगों के लिए ये याद दहानी पहुंचा दो। नंबर 105 आसमानों और ज़मीन में उन्हें कितनी ही निशानियां दी गई हैं, मगर वो उनके पास से गफलत में गुजर जाते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बता रहे हैं कि लोगों की अक्सरियत जो है वो ईमान नहीं लाती जब उन तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया जाता है। तो ईमान किसी ये नहीं है कि आप किसी को ताकत की बुनियाद पर उन्हें आप ईमान वाला बना दें, या जंग लड़कर उनको ईमान वाला बना दें, या पैसों की रिश्वत देकर उनको ईमान वाला बना दें। ऐसा नहीं है। ईमान जो है वो इंसान अपने दिल से कबूल करता है। ये एक हमारी जो रूह है ना, ये उसकी अंदर की अच्छाई या बुराई उसको बाहर निकाल कर ले आता है। तो ईमान जैसे है ना, कह लें कि उसकी कोई कीमत नहीं है। और जो भी अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान लेकर आता है, बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं हम ईमान रखते हैं। हाँ, उनसे पूछो ज़मीन, चांद, सितारे किसने बनाए, वो सब बोलेंगे कि अल्लाह ताला ने बनाए। वो ईमान रखते हैं, लेकिन ईमान सिर्फ एक अल्लाह पर रखना जो है ना, ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ नौयत का ईमान है। और यही ईमान है जिसकी अल्लाह ताला को ऐसे ही लोगों की ज़रूरत है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला पर ईमान रखते हैं, जो अपने ईमान को शिर्क के साथ पोल्यूट नहीं करते कि हाँ हम अल्लाह ताला पर भी ईमान रखते हैं, उसके बाद ये नबी हैं, जैसे ईसाइयों ने भी बना लिया, ईसा को खुदा का बेटा बना लिया, मुसलमानों ने भी बना लिया, मोहम्मद को ये पावर दे दी कि वो क़यामत के दिन उनकी शफाअत करेंगे, चाहे वो मुशरिक ही क्यों ना हो, वो उसकी शफाअत करेंगे और वो जन्नत में चला जाएगा। या ये भी बना दिया कि जो प्रॉफिट मोहम्मद थे वो नूर के बने हुए थे। ये सब चीज़ें अल्लाह ताला के साथ एट्रीब्यूट कर ली, ये सब शिर्क है। और इसके अलावा बेइंतहा शिर्क है। ये चंद एक दो मिसालें जो हैं देने के लिए काफ़ी नहीं है कि नबी के साथ जो उस वक्त नबी के साथ लोग थे जिनको सहाबा कहा जाता है, उनकी भी इबादत करते हैं। तो बज़ाहिर उनको लगता है कि वो शिर्क नहीं कर रहे, लेकिन शिर्क क्या है कि जब एक वाहिद हस्ती के साथ आप किसी दूसरे चीज़ को उसके बराबर में खड़ा कर दें और उसको कोई भी ताकत दे दें, तो फिर वो एक नहीं दो हो जाते हैं और वहाँ पे वो शरीक हो गए। एक के साथ आपने दूसरा शरीक कर दिया। तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इससे बचाएं इंशाल्लाह अपनी रहमत से मरते दम तक। जैसे यूसुफ ने दुआ की थी कि मुझे फर्माबरदार की हैसियत से मौत अता करें और मुझे नेक लोगों में शुमार करें। तो हर ईमान वाले की यही दुआ होती है और होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि
तुम उनसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहे, तुम बस तमाम लोगों के लिए ये याद दहानी पहुंचा दो। सो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म, जब आप किसी को मैसेज देते हैं, पैगाम देते हैं, तो वो सही और खालिस पैगाम उस वक्त होता है जब आपका उसमें कोई आ, कह लें कि फ़ायदा उसमें आपको नहीं है, किसी किस्म की माली फ़ायदा के, या कोई भी और मटेरियल, किसी भी तरह की मटेरियल बेनिफिट्स आपको उसमें से मिल रहे हों, तो फिर बंदा कहता है कि या इसको तो ये पैसा बना रहा है। और आज के दौर में हम देखते हैं कि मज़हब के नाम के ऊपर लोगों ने उसको किस तरह पैसा बनाने का एक ज़रिया बना लिया है। और इसीलिए इस वजह से उनके मुंह से अल्लाह ताला का सही पैगाम भी नहीं निकलता। जितने भी मेजॉरिटी ऑफ द मौलानास जो यहाँ पर हैं, आ, वो सब मुआवजे के साथ अल्लाह ताला का पैगाम आ, देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको उन्होंने बिगाड़ दिया है। और अल्लाह ताला के साथ अल्लाह के नबी को और दूसरे लोगों को शरीक ठहरा रहे हैं खुलेआम। तो यहाँ पर अल्लाह ताला नबी को, रसूलों को, उनसे कह रहे हैं कि मेरा पैगाम लोगों तक पहुँचाओ, और उनसे कहो कि मैं तुमसे इसके बदले में कोई मुआवजा नहीं मांग रहा। सिर्फ एक काम करो कि अपने आप को और चाहे दूसरे लोग अपनी फैमिली के साथ मिलकर अपने आप को डिवोट कर दो, वक्फ कर दो, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ। तो हम देखते हैं कि जब कोई बगैर किसी मुआवजे के जिस वक्त पैगाम देता है कि उसमें उसका कोई बेनिफिट नहीं है, उसको कोई फ़ायदा वो उसमें हासिल नहीं कर रहा, वही सबसे प्योर और खालिस पैगाम होता है। और ये सिर्फ वो लोग देते हैं जिन पर अल्लाह ताला की रहमत है, जिनमें अल्लाह ताला के अंबिया हैं, अल्लाह ताला के रसूल हैं, पैगंबर हैं। और बहुत से लोग जो वाहिद अल्लाह ताला पर, जिनको अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से नवाजा होता है, वो अल्लाह ताला का ये प्योर पैगाम कि वाहिद अल्लाह ताला की इबादत करो। कि चाहे लोग जो है वो तनकीद कर रहे हैं, चाहे लोग बेइज्जती कर रहे हैं, चाहे लोग नेम कॉलिंग कर रहे हैं, वो किसी से कुछ नहीं मांगते। वो कहते हैं मैं तुम्हें कुछ भी नहीं तुमसे मांग रहा, जो मुझे कॉल करना है कहो, लेकिन ये है अल्लाह ताला का प्योर पैगाम। तो अल्लाह ताला यहाँ पर 105 में है कि ज़मीन और आसमानों में कितनी निशानियां अल्लाह ताला ने दी हैं, जिनसे लोग बिल्कुल गफलत के साथ गुजर जाते हैं, गौर व फिक्र नहीं करते। गौर व फिक्र करने के लिए इंसान की अपनी बॉडी काफ़ी है। अगर और चीज़ें नहीं तो खुद को तो इंसान देखता है कि जब आईने में आप देखते हैं अपनी आंखों के साथ अपने आप को, तो ये आंखों से लेकर ज़बान, आपके जिस्म का एक एक हिस्सा, आपका दिल, आपका दिमाग, इन सब की आज के दौर में, साइंस के दौर में, जब ये इल्म बहुत आम हो चुका है, तो इंसान सिर्फ अपनी आँख की या अपने दिल की या दिमाग की क्रिएशन जो है वो कैसे है, या सिर्फ इतना गौर करें कि ये काम कैसे करते हैं। ये दिल कैसे धड़कता है, दिन में कितनी बार धड़कता है, एक मिनट में कितनी दफ़ा धड़कता है, और कैसे हमारा दिल दिमाग तक हमारे पैगाम पहुंचाता है, और कैसे दिमाग जो है वो दिल तक और जिस्म के बाकी हिस्सों तक पैगाम पहुंचाता है। इंसान सिर्फ अपने ऊपर गौर करे तो ये निशानियां काफ़ी हैं अल्लाह सुब्हाना ताला की हस्ती पर ईमान लाने के लिए। लेकिन इर्द गिर्द अगर इंसान देखें तो सूरज, चांद, सितारे, रात और दिन का आना, धूप का निकलना, पानी जो हम पीते हैं, क्या उसकी क्रिएशन है, सुभान अल्लाह। इंसान अगर इन सारी चीज़ों पर गौर करे, ये सब अल्लाह ताला के सबूत हैं, अल्लाह ताला की निशानियां हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग, इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा है कि वो ईमान नहीं लाते,
کیونکہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے ان چیزوں پر غور و فکر کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلائیں۔ میں آج کی قرآن سٹڈی انشاءاللہ آیت نمبر 105 پر ختم کرتی ہوں، تو 106 سے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہمارے بھائی جو ہیں وہ اس کو ایکسپلین کریں گے سورہ یوسف کی 106 سے۔ تو میں اجازت مانگتی ہوں، باقی بہن بھائی بھی موجود ہیں انشاءاللہ، اگر کسی نے کوئی ریفلیکشن کرنا ہے تو پلیز فلور از اوپن۔ تھینک یو، السلام علیکم۔